अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल खुदा से मोहब्बत। आज हम लाए हैं लड़कियों के हवाले से निहायत ही खूबसूरत अक़वाल, लफ्ज़, लड़कियाँ, तशरीह, किसी की जन्नत, किसी की इज़्ज़त, किसी की बहन, किसी की रहमत। 4 रिश्ते औरत की हिफाजत करते हैं: भाई, बेटा, खावंद और बाप। जब एक लड़की घर से निकलती है तो वो अकेली नहीं निकलती, बल्कि बाप की चादर, भाई की गैरत और ख़ानदान की इज़्ज़त को लेकर घर से निकलती है। एक लड़की का किरदार इतना मजबूत होना चाहिए कि मर्द को इस तक पहुँचने के लिए अल्लाह ताला से राब्ता करना पड़े। तुम हिजाब में रहो, सब औकात में रहेंगे। लड़कियों को चाहिए कि हिजाब का ख्याल रखें। नेमतों का हिसाब लिया जाएगा, रहमतों का नहीं। इसलिए बेटे से बुलंद दर्जा रखा है बेटी का खुदा ने। आज़ाद हमें भी रखा है हमारे माँ बाप ने, लेकिन बेहयाई और बेगैरती का फ़र्क समझा कर। जब बेटी की शादी करें तो रुखसती के वक्त इसे ये ज़रूर बोलें कि हम एक इंसान के साथ तुम्हें रुखसत कर रहे हैं। अगर दरिंदा निकले तो वापस आ जाना, क्योंकि मरी हुई बेटी से तलाक याफ्ता बेटी बेहतर होती है। औरत को अपना कैदी मत बनाओ, क्योंकि कैदी वफादारी नहीं करते, वक्त गुजारते हैं। पहले आना समेटो और फिर करो मुखातिब। शहजादियों को ऊंचा लहजा गवारा नहीं। अगर गैर महरम मुखलिस होता तो मेरा अल्लाह पाक कभी इससे पर्दा करने का हुक्म नहीं देता, लिहाजा गैर महरम से पर्दा किया करें। औरत वो पत्थर है जिसे दुनिया की कोई नफरत नहीं तोड़ सकती। औरत को जब भी तोड़ा, मोहब्बत ने तोड़ा है। औरत से इल्म छीन लोगे तो जहालत नस्लों में सफ़र करेगी, और अगर तालीम के नाम पर औरत से पर्दा छीन लोगे तो बेहयाई नस्लों में सफ़र करेगी। कहते हैं कि औरत का कोई घर नहीं होता, हालांकि औरत के बगैर कोई घर घर नहीं होता। हया की सीढ़ी से अगर औरत का पाँव फिसल जाए तो पूरा घराना मुंह के बल गिरता है। सिनफ़े नाजुक तो बस तखल्लुस है, हम लड़कियां बड़ी सख्त जान होती हैं। जहेज़ लेते हुए मज़हब भूल जाते हैं, हक महल लिखते वक्त दीन याद आ जाता है। हर लड़की बेवफा नहीं होती, बेटी होने का फ़र्ज़ भी निभाना होता है। अपनी बहन बेटी को दुपट्टा ओढ़ने की आदत डालें, कभी घर में बेबरकती और बेहयाई नहीं आएगी। लिहाजा पर्दे का ख़ास ख्याल रखा करें। लड़कियों के लिए एक मुसीबत ये भी है कि वो कितनी ही उदास दुखी क्यों ना हो, अंदर से मर ही क्यों ना रही हो, लेकिन वो कुछ पल भी बिल्कुल अकेले अपनी मनपसंद जगह पर जाकर नहीं गुजार सकती। आजकल बुर्के ऐसे हो गए हैं कि इन पर एक और बुर्का पहनना ज़रूरी है, और ये हकीकत है कि आजकल के बुर्के ऐसे हो गए हैं कि वो लड़कियों को कवर नहीं करते, बल्कि उनकी और ज़्यादा नुमाइश करते हैं। औरत को देने वाले तोहफे में सबसे नायाब तोहफा इज़्ज़त है। सारी दुनिया के मर्द अगर अंधे भी हो जाएं तब भी औरत का पर्दा वाजिब है। पर्दा औरत के चेहरे पर होता है, अगर चेहरे पर नहीं तो समझ लो इसकी अकल पर ज़रूर है। औरत के पास ये सलाहियत मौजूद है कि वो हालात के तकाजे के मुताबिक अपने माँ बाप का बेटा भी बन सकती है और अपने बच्चों का बाप भी। औरत मोहब्बत के बगैर ऐसे मुरझा जाती है जैसे कोई फूल धूप ना मिलने की वजह से अपनी ताजगी खो बैठता है। जो औरत अपने सिंगार के पैसों से किताबें खरीदती है और पढ़ती है, वो माशरे में अजीम लोगों को जन्म देती है। औरत की लंबी जुबान का शिकवा तो हर मर्द करता है, मगर फिर भी कोई गूंगी लड़की से शादी पर तैयार नहीं होता। ये एक तल्ख हकीकत है। ऐ बिन्ते हवा, मोहतात रहा कर। इब्ने आदम मोहब्बत अपनी मर्ज़ी से करता है और शादी वालिदैन की मर्ज़ी से। औरत रो सकती है, दलीलें पेश नहीं कर सकती। इसकी सबसे बड़ी दलील इसकी आंख से ढलका हुआ आंसू है। अपनी तमाम तर वफा के बाद भी औरत ही को क्यों दूसरी औरत से डराया जाता है, जबकि औरत तो मर्द के तब्दील लहजे से ही डर जाती है। लिहाजा वफादार औरत की कदर करें। औरत के सेंसर इतने तेज़ हैं कि वो नज़र और नीयत दोनों पहचान लेती है। दरअसल वो धोखा उस वक्त खाती है जब वो खुद को धोखा देती है। औरत को तो जंग में भी मारने की इजाज़त नहीं, और कुछ लोग इसे मोहब्बत में मार देते हैं। सर पर दुपट्टा रखने से औरत अल्लाह पाक के साए में रहती है। लिहाजा औरतों को चाहिए कि खुद को कवर रखें। जो तालीम लड़की के सर से दुपट्टा उतरवा दे, ऐसी तालीम से जाहिल रहना ही बेहतर है। औरत के लिए क्या ये वस्फ कम है कि वो रहमत बनकर आती है और जन्नत बनकर जाती है? सुभान अल्लाह। औरत के लिए ज़रूरी है कि गुनाह करने से पहले वो अपने आप पे तरस ज़रूर खाए, क्योंकि गुनाह करने वाली औरत को तौबा के बाद सिर्फ अल्लाह पाक माफ़ कर सकते हैं, लोग नहीं। ज़रा सोचें, जिस दिन औरत को ये बात समझ आ गई कि मर्द को टाइम पास करने के लिए खुले बालों वाली औरत और ज़िंदगी गुजारने के लिए चादर वाली औरत पसंद है, तो ये माशरा खुद ब खुद ठीक हो जाएगा। आग लगा दो ऐसी ख्वाहिशों को जिनकी वजह से आपके माँ बाप का सर झुके। लिहाजा ऐसी ख्वाहिशात करना छोड़ दें। बेटियां बेटे नहीं बन सकते, मगर बेटियां वो बन सकती हैं जो बेटे बनने का सोच भी नहीं सकते। जो बाप अपनी गुड़िया को अकेले स्कूल नहीं जाने देता था, वो बाप उम्र भर के लिए अजनबी शख्स के साथ अकेले भेज देता है।
عورت ساری مصیبتوں سے تنہا لڑ سکتی ہے اگر اس کو یقین ہو اس کا مرد اس کے پیچھے کھڑا ہے۔ عورت کا پہلا غرور حسن ہوتا ہے اور آخری غرور اولاد۔ وہ اپنے آخری غرور کو مکمل کرنے کے لیے اپنے پہلے غرور کو خاک میں ملا دیتی ہے۔ عورت تب تک خوبصورت لگتی ہے جب تک حاصل نہیں ہوتی۔ اس مرد کی محبت سر آنکھوں پر رکھنا جسے محبت سے زیادہ تمہاری چادر عزیز ہو، یعنی آپ کی عزت زیادہ عزیز ہو۔ 4 انچ کا ٹکڑا ماسک کتنی حفاظت کرتا ہے تو سوچیں مکمل حجاب کتنی حفاظت کرتا ہوگا۔ ایک کڑوا سچ، جو عورت شادی کے بعد میکے سے ٹیوشن لیتی ہو وہ طلاق کی ڈگری ضرور حاصل کر لیتی ہے، اس لیے ضروری نہیں کہ شادی کے بعد اپنے گھر کی ہر بات اپنے میکے والوں کو بتائیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جب عورت کو پیدا کیا تو کائنات میں عورت کا سب سے پہلا رشتہ بیوی کا بنا۔ ماں حوا آدم علیہ السلام کی شریک حیات بن کر دنیا میں آئیں۔ سنو پیاری شہزادیوں، خود کی ذات کو کبھی کمتر نہ سمجھو، تم اتنی انمول ہو کہ کسی کی پوری دنیا بن سکتی ہو، لہٰذا عورت کو چاہیے خود کی خود عزت کرے۔ عورت کی زندگی جتنی مرضی عیش و عشرت میں گزرے، اگر ایک مخلص مرد نہ ملے تو اس کی زندگی رنگین نہیں رہتی۔ حدیں جو تم کو قید لگتی ہیں اے بنت ہوا، یہ تمہاری محافظ ہیں۔ جس عورت کے پاس گفتگو کا اچھا سلیقہ ہے اسے خاموش رہنا چاہیے، کیونکہ اس کی خوش اخلاقی عاشقوں کو جنم دیتی ہے۔ اس لیے عورت کو چاہیے کہ ہر کسی سے زیادہ میٹھے لہجے میں بات نہ کرے۔ عورت تب برباد ہونا شروع ہوتی ہے جب اس کے حسن کی تعریف ایک غیر مرد کر رہا ہو۔ مرد کے ساتھ انا کا مقابلہ کرنے والی عورت سے بڑا بے وقوف کوئی نہیں۔ جس دن خود بیٹی کے باپ بنو گے اس دن عورت مال نہیں مان لگے گی۔ عورت کھلونا نہیں ہے اور نہ ہی زحمت ہے، وہ تو رب کریم کی بنائی ہوئی ایسی خوبصورت نعمت ہے جو موت کی گود میں جا کر زندگی کو جنم دیتی ہے۔ کوئی تم سے لاکھ کہے جان دے دوں گا، لیکن تم یہ نہ بھولنا تم جان ہو اپنے بابا کی۔ اس لیے عورتوں کو چاہیے کہ اپنے والدین، اپنے بھائیوں کی عزت کا خاص خیال رکھے۔ بابا کی بڑی نہیں پاپا کی شیرنی بنو تاکہ کوئی تمہیں نقصان نہ پہنچا سکے۔ چلتے چلتے تھک گئی کندھے پر بٹھا لو نا بابا، اندھیرے سے ڈر لگتا ہے سینے سے لگا لو نا بابا، پال پوس کر بڑا کیا اب جدا تو نہ کرو نا بابا، اب ڈولی میں بٹھا دیا تو آنسو بھی نہ بہاؤ بابا۔ بہت کم باپ ہوتے ہیں جو اپنی بیٹیوں کو رخصت ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ ایک بیٹی اور ایک درخت دونوں کا گھر میں ہونا ضروری ہے، کیونکہ درخت ہمیشہ دھوپ میں سایہ دیتا ہے اور بیٹی ہمیشہ درد میں ساتھ دیتی ہے۔ اگر دنیا میں عورت نہ ہوتی تو آرٹ بے رنگین، شاعری بے کیف اور ادب پھیکا ہوتا۔ اگر عورت کو عزت ملے تو وہ محبت بھی قربان کر دیتی ہے، لہٰذا عورت کے لیے عزت سب سے بڑھ کر ہوتی ہے۔ عورت واقعی بہت وفادار ہوتی ہے، شرط یہ ہے کہ مرد پیسے والا ہونا چاہیے۔ عورت کو عزت رب نے تحفے میں دی ہے اور مرد کو کمانی پڑتی ہے۔ بیٹی ایک پھول ہے جو ہر باغ میں نہیں کھلتا، بہت کم خوش نصیب ہوتے ہیں جنہیں اللہ پاک بیٹیوں سے نوازتے ہیں، اس لیے بیٹی کی قدر کریں۔ عورت کے 2 گھر ہوتے ہیں لیکن وہ دونوں گھروں کے لیے پرائی ہی ہوتی ہے، لہٰذا عورت کی عزت کریں۔ زمین پر رہتی ہوں مگر آسمان جیسی ہوں، میں نرم دل لڑکی چٹان جیسی ہوں۔ لڑکی خوبصورت ہوتی ہے، سب سے خوبصورت نہیں۔ سب سے خوبصورت ہونے کے لیے ہمارا دین کہتا ہے حیا ہونی چاہیے۔ جس لڑکی کے پاس حیا ہو وہ سب سے خوبصورت ہوتی ہے، لہٰذا حیا کرنی چاہیے۔ شہزادیاں ہیں وہ لڑکیاں جو کسی کی محبوبہ بننا نہیں بلکہ شریک حیات بننا پسند کرتی ہیں۔ باپ کے فیصلے کو اپنا نصیب مان کر چپ ہو جانے والی ذات کو بیٹی کہتے ہیں۔ جتنا تم اپنے حسن کو دنیا میں چھپاؤ گے اتنا ہی تم قبر میں خود کو حسین پاؤ گی۔ ماڈرن لباس میں عورت کو توجہ تو مل سکتی ہے مگر عزت صرف باپردہ خواتین کو ہی ملتی ہے۔ مرد نے جنگیں لڑی، سمندر جیتا، زمین جیتی اور آسمان جیتا، عورت نے اپنی اداؤں سے اسی مرد کو جیت لیا۔ جب عورت کسی مرد سے محبت کرتی ہے تو مرد امیر ہو یا غریب فرق نہیں پڑتا، کیونکہ محبت سب سے قیمتی ہوتی ہے۔ عورت اس شخص کو بھول جاتی ہے جو اسے پیار کرتا ہے مگر اس شخص کو کبھی نہیں بھولتی جو اس سے عزت دے۔ ضروری نہیں کہ روشنیاں چراغوں سے ہی ہوں، بیٹیاں بھی تو گھر میں اجالا کرتی ہیں۔ اے مسلمانوں کی پیاری پیاری بچیوں، اپنے سر پر دوپٹہ اوڑھ لیا کرو، خدا گواہ اس سے تمہاری عزت اور مقام بڑھ جاتا ہے۔ عورت چاہے ان پڑھ ہو یا ڈگری ہولڈرز، وہ مرد کی تقسیم برداشت نہیں کرتی۔ جس لڑکی کو ماں باپ کی عزت کی فکر ہو وہ محبت تو کیا بادشاہت بھی ٹھکرا دیتی ہے، کیونکہ اولاد کے لیے ماں باپ کی عزت سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہوتا۔ بیٹیاں جنت میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کا ذریعہ ہیں، اس لیے ان کی اچھی تربیت کرنی چاہیے۔ بیٹیاں دل کا سکون اور آنکھوں کا نور ہوتی ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے 2 بیٹیوں کی اچھی پرورش و تربیت کی تو وہ روز قیامت اس حال میں آئے گا کہ میں اور وہ ان 2 انگلیوں کی طرح قریب قریب ہوں گے۔ اللہ سب بیٹیوں کو شاد آباد رکھے اور اللہ پاک تمام لڑکیوں کے نصیب اچھے کریں۔ Thanks for watching my video. Kindly like, share and subscribe my channel.
اینڈ کمنٹس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کرتے رہا کریں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی۔ تھینک یو۔